नाज़रीन, मुल्क के मशहूर सहाफ़ी अबसार आलम जनरल बाजवा पर बरस पड़े और अपने कॉलम के अंदर बताया कि जनरल बाजवा की वजह से किस तरह उनका ख़ानदान तकलीफ और मसाइब बर्दाश्त कर रहा है और किस तरह उनका बेटा पिछले 3 सालों में ट्रॉमा में है। अपने कॉलम के अंदर वो लिखते हैं कि पिछले दिनों जनरल बाजवा और साथ उनके साहबजादे को दुबई में मोटर गश्त करते हुए सड़क क्रॉस करने के लिए रेड सिग्नल पर बगैर किसी हिफाजती कमांडोज के इंतजार करते देखकर मेरा कमजोर दिल तो टूट ही गया। कुछ ही हफ्तों पहले एक वक्त था कि वतन अजीज में पाक फौज की सिपह सालार के घर से निकलने से कई घंटे पहले शराहें बंद कर दी जाती थी, जहां से शाही सवारी गुजरना होती। फौजी कमांडो मशीन गन्ने उठाए सड़कों के दोनों तरफ कितार अंदर कितार ऐसे खड़े होते जैसे कि फातह मिस्र, यूनान, फ्रांस, स्पेन, स्विट्जरलैंड, बेल्जियम, हॉलैंड और बरतानिया रोमन शहंशाह जूलियस सीजर भी देख लेता तो ब्रोड्स के खंजर के वार के बजाय हसद की आग में जल मरता। वो लिखते हैं कि मार्च 2020 में मेरा बेटा मोहम्मद उमर अबसार अपना पहला क्रिकेट मैच देखने के लिए पिंडी स्टेडियम के सामने मरी रोड पर अपने कजन्स का इंतजार कर रहा था कि वो पहुंचे तो सब मिलकर पीएसएल का मैच देखने स्टेडियम में दाखिल हो सके। वहीं से उसने फोन पर अपने कजन्स को अपनी लोकेशन बताई कि वो कहाँ खड़ा है ताकि वो उसको आसानी से ढूंढ सकें। ये फोन कॉल करना उसका जुर्म ठहरा क्योंकि उसी दिन सिपह सलार आजम जनरल कमर जावेद बाजवा ने भी अपने लाडले बच्चों के साथ मैच देखने आना था। वो मजीद बताते हैं कि अभी फातेह कश्मीर बरास्ता वाशिंगटन साहिब बहादुर के घर से निकलने में 2 घंटे बाकी थे, लेकिन मरी रोड पर हिफाजती इंतजामात की ऐसे मुबालगा आमेज कि अमरीकी सदर भी देखे तो दांतों में उंगली दाब ले। वो लिखते हैं कि मरी रोड पर चारों तरफ पाक फौज के बहादुर और पंजाब पुलिस के गबरू जवान हजारों की तादाद में सिविलियन कपड़ों और यूनिफॉर्म में ड्यूटी पर मौजूद थे। छतों पर खुद का राइफलों के साथ शार्प शूटर्स काले चश्मे लगाए मशकूक अफराद को ढूंढ रहे थे। सिक्योरिटी तारों की बम प्रूफ गाड़ियां मुसल्लह फौजियों को बिठाए मरी रोड पर जन जन करते ऐसे गुजर रही थीं जैसे इंडिया ने कहूटा एटमी प्लांट पर हमला कर दिया हो। इन फर्दशनास एहलकारों ने जब एक 20 साल लड़के को फोन पर बात करते हुए देखा तो भगदड़ मच गई। फौज और पुलिस के चाको चौबंद जवानों ने फौरन इसको घेर लिया, उसके हाथ से फोन छीन लिया और उसे घसीटते हुए साथ ले गए। पूछा कि वो कौन है तो उसने अपना नाम बताया और मजीद पूछने पर बताया कि वो अबसार आलम का बेटा है। बस ये सुनना था कि पाक फौज और पंजाब पुलिस के तकरीबन 15 से 16 शेर जवान गबरू जवान उसे धक्के देते एक बिल्डिंग में ले गए। अंदर ले जाकर वो सब उस नहते लड़के पर पल पड़े, गोंसों, थप्पड़ों, लातों और ठुड्डों से उसे मारना शुरू कर दिया। साथ उसका जुर्म बताते रहे कि तुम्हें पता नहीं था आर्मी चीफ आ रहे हैं और तुमने यहाँ खड़े होकर फोन पर बात करके सिक्योरिटी ब्रीच कर दी। बताओ इस वीआईपी मूवमेंट की इंफॉर्मेशन किसको दे रहे थे। उस कमरे में धींगा मुश्की के दौरान एक पुलिस वाले को होंठ पर जरा सी चोट आ गई, जिसका इल्जाम मेरे बेटे पर लगा दिया गया क्योंकि कश्मीर प्लेट में रखकर मोदी को देने और दिल्ली के लाल किले पर झंडा न लगाने का दुख अभी कम नहीं हुआ था। इसलिए उमर को उठाकर पुलिस गाड़ी में फेंका गया और थाना न्यू टाउन शिफ्ट कर दिया गया। वहां ले जाकर उस पर तशद्दुद का दूसरा राउंड शुरू हुआ और फिर कार सरकार में मदाखलत और सरकारी मुलाजिम पर हमला करने के इल्जाम में पर्चा काट कर उसे आदी और नशे मुलजिम के साथ सेल में बंद कर दिया गया। 21वीं सदी में पैदा और बड़े होने वाले मेरे गुस्ताख बेटे को पता नहीं था कि वो बाजवा डॉक्ट्राइन की तख्लीक करदा उस इमरानी रियासत मदीना के टैक्स पेयर का बेटा है जहाँ सरकारी नौकर बादशाह होता है और वतन के मालिक अवाम उस बादशाह के गुलाम और अपने ही मुलाजमों के गुलाम। अवाम पर लाजिम है कि बादशाह सलामत की सवारी गुजरने से कई घंटे कबल ही अपनी इज्जत और जान बचाने की खातिर ऐसी जगहों से मीलों दूर रहें जहां से जिले इलाही का काफिला गुजरना है। रात देर गए उमर वापस घर पहुंचा तो जिस बेटे को हमेशा कानून पर अमल करने और सीधे रास्ते पर चलने की तरबियत दी थी, जब वो मेरे बाजुओं में तड़प कर रोया तो मेरे पास उसकी भीगी और उदास आंखों में कुल बुलाते किसी भी सवाल का जवाब नहीं था। उस रात से मेरे अकलौते बेटे के नफ्सियाती मसाइल शुरू हुए, जिनका इलाज और थेरापी आज भी तीसरे साल में भी जारी है। पूरे खानदान ने जो परेशानी उठाई वो एक तरफ, लेकिन उसका एक तालीमी साल जाया हो गया और आज भी वो अपने ट्रॉमा से निकलने की मुसलसल कोशिश कर रहा है। ये वाकया सिर्फ मेरे बेटे का नहीं, उस मुल्क के हजारों बेटों को अपने बच्चे बाहर सेटल करवाने वाले जेली सीजरों की
محدود دماغی سوچ کی بھینٹ مختلف اندرونی اور بیرونی ایڈونچرز میں یا تو قربان کروا دیا گیا، جیسے کارگل جہاں سے شہیدوں کے جسد خاکی لینے سے بھی انکار کیا گیا، یا پھر ان کو پہلے مجاہد پھر دہشت گرد بنا کر ڈالرز کے لیے مسلط کی گئی پرانی جنگوں کا ایندھن بنا دیا گیا۔ وہ لکھتے ہیں کہ قوم کے ہزاروں بلوچ، پشتون، سندھی، مہاجر، کشمیری اور پنجابی بیٹے اس لیے غائب کر دیے گئے کہ وہ اس وطن پر اپنا حق جتلاتے ہیں اور یہیں رہ کر اپنے حقوق کے لیے آواز اٹھاتے ہیں، لیکن ان کو اٹھانے والے، تشدد کرنے والے ترقیاں پاتے ہیں، ارب پتی بن کر ریٹائرڈ ہوتے ہیں اور اہل و عیال کے ہمراہ بیرون ملک چلے جاتے ہیں۔ لیکن یہ رایا ابھی بھی اتنی ڈھیٹ ہے کہ پھر بھی یہ خود اور ان کے بچے یہیں رہنا چاہتے ہیں، جینا چاہتے ہیں، یہیں پہ مرنا چاہتے ہیں، کیونکہ جنرل باجوہ صاحب یہ سب لوگ اپنے وطن سے بے لوث، خلوص اور بے غرض محبت کرنے والے ہیں، یہ منافق نہیں ہیں۔ ان کے بچے آپ جیسے نوکری پیشہ کے بچے ہونے کے باوجود پیدائشی ارب پتی نہیں ہوتے۔ یہ لوگ حلال مواقع ہونے کے باوجود آپ کی طرح اپنے بچوں کو یہاں کے جہنم سے نکال کر ترقی یافتہ مغربی ممالک میں سیٹل نہیں کرواتے۔ یہ اپنے ہی وطن کے مفادات کی جڑیں کاٹ کر لوگوں کو غربت، مہنگائی اور اپنی جاہلانہ ہوس سے بھری ذاتی مفاد پر مبنی پالیسیوں کی بھیڑ چڑھا کر تنخواہ دار ہونے کے باوجود شہنشاہوں کی زندگی نہیں گزارتے، بلکہ یہ اپنے وطن کو خوشحال، عزت دار، ترقی یافتہ بنانا اور دیکھنا چاہتے ہیں۔ اس لیے اس بوسیدہ نظام کے جہنم میں رہ کر اپنی بساط سے بڑھ کر نسل در نسل اپنی مشقت جاری رکھے ہوئے ہیں، کیونکہ ان کا خمیر اس کی دھرتی کی بساندی مٹی سے اٹھا ہے، نہ کہ امریکی ڈالر یا برطانوی پاؤنڈ کے نئے کرنسی نوٹوں کی خوشبو سے۔ وہ مزید کہتے ہیں کہ جنرل قمر باجوہ، میری اور قوم کے بیٹوں اور آپ کے بیٹوں میں فرق صرف یہ ہے، ہمارے بچے بدقسمت ہیں کیونکہ وہ ان والدین کی اولاد ہیں جو ہمیشہ ایمانداری سے اپنے رزق حلال اسی وطن میں کماتے ہیں، ٹیکس دیتے ہیں، اپنے بچوں کو وطن سے محبت سکھاتے ہیں، یہی گھر بناتے ہیں اور کاروبار کرتے ہیں۔ حرام کا اربوں روپیہ لوٹ کر زمینوں پر قبضہ کر کے ہر ہاؤسنگ سوسائٹی میں خاندان کے ہر فرد کے نام پر بھتے میں پلاٹ اور محل نما گھر ہتھیا کر اپنی 7 نسلوں کے لیے جائیدادیں نہیں بناتے۔ اس ملک کے مالک شہری وہ بدقسمت رایا ہیں جو اپنے بچوں کو تمام عمر رزق حلال کما کر پالتے ہیں، بغیر کسی انصاف، آزادی، تحفظ، عزت اور بنیادی حقوق کے بدلے۔ یہ رایا اپنے بچوں کا رزق کاٹ کر تمام عمر سینکڑوں قسم کے ٹیکس ادا کرتے ہیں تاکہ ججوں، جرنیلوں اور اشرافیہ کا نہ بھرنے والا بھوکا پیٹ بھر سکیں۔ ان ٹیکس کے پیسوں سے جنرل باجوہ جیسے سرکاری نوکر نہ صرف سرکاری گاڑی میں سرکاری پیٹرول ڈلوا کر، سرکار کے خرچہ پر سرکار کی سیکیورٹی لگوا کر میچ دیکھنے آتے ہیں، بلکہ اپنے بچوں کو بیرون ملک تعلیم دلوا کر وہیں سیٹل کرواتے ہیں، اور اگر رایا کا کوئی فرد اس پر سوال اٹھائے تو اسے ہی اٹھا لیا جاتا ہے۔ وطن عزیز میں کئی سال مفت کا کروفر انجوائے کرنے کے بعد جنرل باجوہ کو اس طرح جرنیلی ٹھاٹ باٹ کے بغیر بے نیل و مرام دبئی کی سڑکوں پر اپنے بیٹے کے ساتھ پیدل جوتے چرخاتے دیکھ کر مسرت نہیں ہوئی کہ کاش ہمارے وطن کی بھی اتنی قسمت ہوتی جہاں پر آپ جیسے گھر کے ببر شیر اور محلے کے خرگوش کراچی، کوئٹہ، کشمیر، پشاور، لاہور کی سڑکوں، چوراہوں اور اسلام آباد کی مرلا روڈ پر آئین قانون کی حرمت کرتے، ریڈ سگنل پر اپنے درجنوں بام اور بلٹ پروف گاڑیوں میں ریڈ سگنل کا احترام کرتے دکھائی دیتے۔ اس آئین کی جس کی عزت اور حفاظت کرنے کا حلف اٹھانے کے بعد یہ رایا آپ کو بندوق خرید کر دیتی ہے تاکہ آپ اس بندوق سے ہمارے بچوں کی حفاظت کریں، نہ کہ اسی بندوق کے زور پر ہمارے بیٹوں کو اغوا کریں، تشدد کریں، گولی ماریں یا ان کے تشدد زدہ لاش کو ویرانے میں پھینک دیں، اور خود کئی سال اس ملک کو لوٹتے، کسوٹتے اور تباہ کرنے سے فارغ ہو کر ریٹائرمنٹ کے بعد اپنی دولت سمیٹیں، لگژری چارٹر طیارے میں اڑتے ہوئے کسی محفوظ، ماڈرن اور خوبصورت شہر میں لینڈ کر جائیں، اپنے بچوں کی خوشیاں دیکھیں اور آخری دن ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے چلنے والے بے انصاف نظام کے منہ پر کالک اور گارڈ آف آنر کا تماچا رسید کر کے میرے پاک وطن کے جھنڈے میں دفن ہونے کے لیے ایک لکڑی کے بکسے میں واپس آ جائیں۔